पता नहीं क्यों पैदा हुई मैं, कोई इज्जत ही नहीं। हर वक्त रोक टोक, सर पे दुपट्टा लो, सही से बैठो, यहाँ जाओ वहाँ ना जाओ। इंसान तो कोई समझता ही नहीं, कठपुतली समझ रखा है। औरत नाम ही बेकदरी का है। ताहिरा जले पाँव की बिल्ली जैसे इधर उधर गुस्से से टहलते हुए बड़बड़ा रही थी। उसके भाई ताहिर ने उसे सहेली के घर ड्रॉप करने से इनकार कर दिया था, जिस पर वो अंगारे चबा रही थी। क्या हो गया, क्यों ओल फोल बक रही हो? इफ़त खातून ने बेटी को टोकते हुए कहा। मैं ओल फोल नहीं बक रही अम्मी, बिल्कुल सही कह रही हूँ। क्या आप आज़ादी से कोई फैसला कर सकती हैं, अबू या दादा अबू की मर्जी के बगैर? हाँ कर सकती हूँ, तुम्हें खींच के जूता मार सकती हूँ, बदतमीज़ जाहिल कहीं की। इफ़त खातून का पारा चढ़ गया। बस मुझ पर ही जोर चलता है आपका, औरत ज़ात हो ना, इसलिए। अल्लाह ने भी सारे इख्तियार मर्द को ही दे रखे हैं, हमारी कहाँ अहमियत है? क्या हो गया हमारे घर की चहकती महकती गुड़िया रानी को? इफ़त खातून तब कर बेटी को एक धरने बढ़ रही थीं कि दादा अबू की आवाज़ सुनकर वहीं थम गईं। अस्सलाम वालेकुम अब्बू। ताहिरा ने सर पे दुपट्टा रखते हुए सलाम किया। आइए बाजी। इफ़त खातून भी मुअद्दब होते हुए बोली। क्या बात है भाई, हमारी बिटिया रानी का मिजाज कुछ बरहम लग रहा है। दादाजी ने शफकत से बहू और पोती के सर पर प्यार देते हुए नर्म लहजे में कहा। कुछ नहीं अब्बा जी, ताहिर इसे सहेली की तरफ लेकर नहीं गया तो उसी का असर दिमाग पे हो गया है इसके। इफ़्फ़त हमारी लाडो रानी को इतना मत डांटा करो भाई। आ जाओ मेरा बच्चा, मेरे पास बैठो। दादा अबू ने सोफ़ा संभाल कर इफ़्फ़त को तंबीह करते हुए ताहिरा को पास बैठने का इशारा किया। ताहिरा सआदतमंदी से उनके पास बैठ गई। ताहिरा बेटा, मैंने आपकी कुछ बातें इधर आते हुए सुन ली हैं और मैं आपको कुछ खूबसूरत और नाकाबिले फरामोश हक़ाइक़ से आगाह करना अपना फ़र्ज़ समझता हूँ। दादा अबू वो दरअसल मैं। ताहिरा ने गड़बड़ा कर कुछ कहने की कोशिश की तो दादा अबू ने उसे रोक दिया और कहा, पहले मेरी बात सुन लो बेटा, इससे दिमाग में शैतानी वसवसे ख़त्म हो जाएंगे इंशाअल्लाह। जी दादा अबू, सुन रही हूँ। ताहिरा मुअद्दब होकर बैठ गई। देखो बेटा, अल्लाह पाक ने औरत को मुआशरे में बड़ी इज्जत दी है। जब बेटा पैदा होता है तो अल्लाह कहता है कि जा अपने बाप का बाजू बन जा, और जब बेटी पैदा होती है तो कहता है कि जा आज से मैं तेरे बाप का बाजू हूँ। गुस्ताखी मुआफ़ दादा अबू, मगर ये तो मर्दों का मुआशरा है। ताहिरा ने कहा तो दादा अबू बोले, मेरी बच्ची, औरत के बगैर तो मुआशरा मुकम्मल ही नहीं। मगर ये भी देखे ना दादा अबू के मर्द के बगैर हमें ना कहीं आने जाने दिया जाता है, ना कोई फैसला करने दिया जाता है। ताहिरा ने एक और पॉइंट उठाया। मेरे बच्चे, ये इक़दाम औरत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है। गैर मुस्लिम ममालिक में औरत के साथ जो सलूक किया जाता है वो तुम्हारे सामने है। हमारे यहाँ औरत को इज़्ज़त दी जाती है। अगर कहीं खातून आ गई तो पहले तरजीहन उसे जगह दी जाती है, उसका काम किया जाता है। वैसे भी मर्द औरत के लिए चार दीवारी की मजबूत कले की हैसियत रखता है। बाप, भाई, शौहर, बेटा, ये हिसार हैं जिसकी मौजूदगी में कोई भेड़िया, कोई बदबख्त आगे बढ़ने की जुर्रत नहीं करता। दादा अबू, ज़माना बदल रहा है मगर हमारे यहाँ आज भी पर्दा पर्दा किया जाता है। ताहिरा ने झिझकते हुए बमुश्किल कह ही दिया। पोती की बात सुनकर दादा अबू हौले से मुस्कुराए, फिर बोले, मेरी बच्ची, जिसके पर्दे का एहतमाम खुद इज़्ज़तों वाले अल्लाह ताला ने किया है, वो हस्ती कितनी मोतबर होगी। ताहिरा की आंखों में अपनी बात पर ना समझने वाली कैफियत देखकर फिर से गोया हुए। चलो शुरू से समझाता हूँ। अल्लाह ने मर्द को मट्टी से पैदा किया और मट्टी फरिश्ते लेकर आए, मगर जब औरत को पैदा किया तो तुम जानती हो, कहीं से मट्टी या कुछ और नहीं मंगवाया, बल्कि उसे मर्द की पसली से पैदा किया। इस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने औरत का पर्दा फरिश्तों से भी रखा। दादा अबू, मगर हर काम में मर्द को ही अव्वलियत दी गई है। इस बार बात करते हुए ताहिरा के लहजे में तस्लीम छलक रहा था। दादा अबू ने प्यार से उसके सर पर हाथ फेरा और बोले, बेटा, आपका ये जवाज़ महज ला इल्मी की बुनियाद पर है। तारीख़ इंसानी में बहुत से ऐसे काम हैं जो औरत ने सबसे पहले किए, जिन पर दुनिया आज भी अमल पैरा है। दादा अबू की ये बात सुनकर ताहिरा का मुंह हैरत से खुल गया। तफसील सुनने के लिए उसकी आंखों में बेचैनियाँ दौड़ने लगी।
دادا ابو اس کی کیفیت دیکھ کر پھر گویا ہوئے۔ بیٹا، کئی باتیں تم اچھی طرح جانتی ہو مگر کبھی دھیان نہیں دیا۔ حضرت بی بی ہاجرہ جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زوجہ محترمہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ ماجدہ تھیں، دنیا میں سب سے پہلے مقدس و محترم شہر مکہ معظمہ کو انہوں نے ہی آباد کیا۔ پھر صفا مروہ پہاڑ پر جو 7 چکر انہوں نے لگائے وہ اللہ کو اتنے پسند آئے کہ آج بھی اور قیامت تک کسی مسلمان کا حج یا عمرہ صفا و مروہ کی سنت ہاجرہ کے مطابق صحیح کیے بنا پورا نہیں ہوتا۔ دنیا کا سب سے بہترین پانی زمزم، جسے آب زمزم کے نام سے پکارا جاتا ہے، وہ بھی بی بی ہاجرہ سلام اللہ علیہا ہی نے سب سے پہلے نوش فرمایا۔ طاہرہ دادا ابو کی بات سن کر حیرت زدہ رہ گئی کہ اتنی سامنے کی بات پہلے کیوں نہ عقل میں آئی۔ دادا ابو کا سلسلہ کلام جاری تھا۔ وہ کہہ رہے تھے، میری بچی، سب سے پہلے دین اسلام قبول کرنے والا کوئی مرد نہیں تھا، وہ عورت ہی تھیں۔ ام المومنین حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کو یہ اعزاز حاصل ہے۔ اسلام کے لیے اپنا مال و دولت سب سے پہلے نثار کرنے والی بھی سیدہ خدیجہ سلام اللہ علیہا ہی تھیں۔ کیا آپ جانتی ہیں کہ روئے زمین پر اسلام کے لیے سب سے پہلے جس کا خون بہایا گیا، جس نے مرتبہ شہادت حاصل کیا، وہ کون تھا؟ دادا ابو نے طاہرہ سے پوچھا تو وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ تو دادا ابو بولے، میری بچی، وہ بھی ایک عورت ہی تھی، حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو شہادت سے دین اسلام کی راہ میں سب سے پہلے سرفراز ہوئیں، اور دنیا جہان کے لیے جن کو رحمت بنا کر بھیجا گیا، اس رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ بیٹیاں اللہ کی رحمت ہوتی ہیں، اور اس فرمان عالی شان کے مطابق رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے رحمت بن کر آنے والی سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا خاتون جنت بھی تو عورت ہی ہے نا؟ میری بچی، اللہ تعالیٰ نے 7 آسمانوں کے اوپر اپنے عرش پر زمین سے جس کا مسئلہ سنا، وہ بھی کوئی مرد نہیں بلکہ ایک عورت ہی تھی، بی بی خولہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ اس واقعے کا ذکر سورہ مجادلہ میں ہے، آپ پڑھ سکتی ہیں۔ جی بالکل درست کہا آپ نے، مگر یہ سب تو دور اسلام کے واقعات ہیں نا؟ طاہرہ نے دادا ابو سے بڑی خوبصورتی سے ایک اور پوائنٹ اٹھایا۔ دادا ابو مسکرائے اور پھر سے ان کے لب واہ ہوئے۔ بیٹا، دنیا میں سب سے بڑے ظالم و جابر اور خدائی کا دعویٰ کرنے والے فرعون کے سامنے سب سے پہلے جو کھڑا ہوا تھا وہ بھی کوئی مرد نہیں تھا بلکہ حضرت بی بی آسیہ سلام اللہ علیہا تھیں، اور سب کی مخالفت کے باوجود سب سے پہلے بیت المقدس میں داخل ہونے والی بھی حضرت بی بی مریم سلام اللہ علیہا ہی تھیں۔ اب دور حاضر کی بھی بات کر لیں۔ دنیا کی سب سے کم عمر پہلی مسلمان وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو تھیں، جو 35 سال کی عمر میں اس اعلیٰ عہدے پر فائز ہوئیں، جبکہ سری ماؤ بندرا نائکے 1960 میں دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم بنی۔ اور دنیا میں مجھے جو سب سے خوبصورت اور پیارا لگتا ہے وہ بھی ایک عورت ہے، اور وہ ہے میری لاڈو رانی طاہرہ، ہمارے گھر کی رونق۔ دادا جی آخر میں پیار سے طاہرہ کے گال تھپ تھپاتے ہوئے کہنے لگے، تو طاہرہ محبت سے دادا ابو سے لپٹ گئی۔ دادا ابو شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے پھر بولے، عورت کے مقام و مرتبے کے بارے میں کچھ ذہن صاف ہوا یا مزید بتاؤں اپنی راج دلاری کو؟ نہیں دادا ابو، آپ نے اتنے خوبصورت انداز میں عورت کے مقام اور مرتبے کو واضح کیا ہے کہ دل میں اپنے عورت ہونے پر فخر ہونے لگا ہے۔ میں دنیا کی ہر عورت کو مبارکباد دیتی ہوں کہ وہ عورت پیدا ہو کر اتنے مقام و مرتبے کی حامل ٹھہرائی گئی ہے۔